अस्सलाम वालेकुम। नजर चौहान आपके साथ फोर्ट्स न्यू जर्सी से राब्ते में। कल एक शख्स कह रहा था आप राब्ते में क्यों कहते हैं, मुखातिब क्यों नहीं कहते। मुखातिब से ज़रा लगता है कि मैं कोई रोब डाल रहा हूँ, खिताब कर रहा हूँ। आप मेरी रियाया है, राब्ते में है कि एक फूल है खिला हुआ है, वो आपको भी चाहता है कि उसकी खुशबू आपसे आप मुस्तफ़ीद हों। आज मैं गज़ेबो से वीलॉग कर रहा हूँ क्योंकि बाहर हल्की हल्की ड्रिज़लिंग हो रही है। टेम्परेचर बाहर 20 डिग्री सेंटीग्रेड है। ब्यूटीफुल। कल मैं पढ़ रहा था पाकिस्तान में एक हॉलैंड से दोस्त हैं, वो बड़ा तंज करते हैं पाकिस्तानी सिचुएशन पर। वो लिख रहे थे कि मोहनजोदारो में कल 52 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर था और अगर 3 डिग्री और हो जाता तो शायद सारे लोग जन्नत का लुत्फ लेते मर के। ओ बाबा, अभी तो बड़े बड़े अजाब आएंगे आप मादा परस्तों पे, 25 करोड़ पलीत नफूस पे अभी तो बड़े बड़े अजाब आएंगे। आज तो इमरान खान साहब भी फट पड़े हैं। इमरान खान साहब बड़ा कहा कि नज़र चौहान को साथ ले लो। नहीं जी नहीं, शहबाज अकबर कालिया साथ रख लिया, ठीक है जी। और आज कहा जनाब कि ये फौज इनफैक्ट डिबैकल ऑफ ईस्ट पाकिस्तान में इन्वॉल्व है। ये दो उम्मीदुर रहमान कमीशन की रिपोर्ट्स थी, दोनों ही इंडिया से रिलीज हुई। इधर आज तक इमरान खान को भी कहना था भाई साहब आपने रिलीज करनी थी और कल्प्रिट्स को सजाएं देनी थी ना। वो जनरल नियाजी मेरे उधर वॉक करता था, हमारे साथ लल्ला सा रहता था और मेरा बाप कहता था कि यार तू की कीता जनरल, तू एवं फुमन लाई फिरदा है चौधुराम। और जिस तरह वो मरा, जब उसकी लाश लाई गई तो कोई नहलाने वाला नहीं था। मैं, मेरा बेनोई और एक और दोस्त ने, हमने उस दल्ले को, कुत्ते को गुसल दिया। कोई 2-3 बंदे जनाजे में एक टूटी सी एम्बुलेंस पे बेटे और बेटी लड़ रहे थे घर के लिए। वो घर पे लड़ते लड़ते घर ही रेज कर दिया उन्होंने। कुछ नहीं मिला, जिल्लत, रुसवाई, सीखना नहीं। जिया बतीसी गैब, बतीसी से डीएनए हुआ। मुशर्रफ, याया खान, कुछ नहीं सीखना मुनीर मिस्त्री सुअर ने, और ना ही 25 करोड़ ने कि यार इनका अंजाम बुरा होता है, ये खुदा नहीं है, तलत जैसे। कल एक दोस्त ने कहा यार 3 मिलियन इसके फॉलोअर हैं दल्ले के, और ये क्या बातें करते हैं फौज की। इमरान खान को फौज को लुतौड़ने पे क्रिटिसाइज कर रहा है। अब मैं कहा जनाब उसको फायदा मिल रहा है। एक ताहिर आबिद कादरी था, एक ताहिर कादरी प्रोफेसर थे, वो जिया के टट्टे उठाते होते थे, वो पुलिस में ले आए। उसका छोटा भाई इसका बेनोई है, तलत का बेनोई है। वो क्या है, चीटर, फ्रॉड, कुत्ते, बिल्ले, पिल्ले, लिल्ले। कल कोई वो हमेशा होता है, ये मेरे होते थे कोई 8-9 हज़ार सब्सक्राइबर्स ऑन द यूट्यूब। जब मैं कोई हफ्ता 2 के लिए आदिल राजा के साथ आया, दे पिक्ड अप टू 14,600। फिर आई स्टार्टेड क्रिटिसाइजिंग आदिल राजा, वो सारे आदिल राजा के 5-6 हज़ार झड़ गए। और फिर इट टुक अ फ्लाइट, उतरे ही आ जाते थे एंड आते आते ये 38,000 कुछ पे हैं। और अब बड़ी इंचिंग थ्रू 10-15 रोज़ होते हैं और मुझे छोड़ते हैं, को 2, 3, 4, 5 आ जाते हैं। प्लीज़ आई अगेन रिक्वेस्ट यू, मेरा बोझ आप बर्दाश्त नहीं कर सकते, प्लीज़ अनसब्सक्राइब मी। कल मैं एक औरत को कह रहा था विमेन लव टू हेट मी, मैं अपनी लाइफ स्टोरी उसे बता रहा था। वैसे तो किताब पढ़ें तो बहुत अच्छा है। वो मुझे कह रही थी कि आप, मैंने कहा मेरा घर वो ले लिया, शुक्र हुआ यार, ये पैसे शैसे से मैं दौड़ता हूँ, ख़र्चा कैसे चलता है आपका, जब आपने मिलियंस ऑफ डॉलर्स की इनहेरिटेंस फूक दी और सारा। तो एक कराची में मेरा हरामजादा वो सुहेल प्लाट खा गया, ठीक है जी, वो भी कोई $1 मिलियन की बेट थी। अल्लाह को नहीं मंजूर है कि मैं अमीर हूँ, मैं इधर मैंशंस में रहूँ। इधर तो माएँ कहती हैं उनके बेटे, एक बेटा मर रहा है और माँ बाप में सख्त नहीं। हमारे बच्चों के ऑरलैंडो में मैंशन है, माशाल्लाह, हमारे बच्चों के ऑरलैंडो में मैंशन है। एक धेले की मॉरल वैल्यू नहीं। स्टेशन से मैं पैदल उनके घर गया, ठीक है, 1.5 मील की, और बस ना पूछें इन लोगों का ना। और मैं बच्चे की इस्लाह के लिए गया था, वो उसने मिन्नत तरले की थी। ये नहीं मुझे कोई वर्जीनिया में वुडब्रिज में रहाइश का प्रॉब्लम था, खालिसतन कि यार ये मर ना जाए। जैसे वो बच्ची का है, वो अल्लाह का लाख लाख शुक्र है
लाख लाख शुक्र है, मेरे जो रिसोर्सफुल लोग हैं उन्होंने उस बच्ची का इटली में भेजने का इंतजाम कर दिया। इतना मुझे खुश हुआ, इतना अल्लाह का शुक्र अदा किया। अकेली बच्ची बेचारी, मास्टर जोलॉजी में लेक्चरशिप के लिए पीएचडी चाहिए, एमफिल भी कर लिया, न न न न पीएचडी चाहिए। पीएचडी क्योंकि सुपरवाइजर टूई मारेगा, आपकी चूत मारेगा और वो पीएचडी दे देगा। ठीक है जी। अब उसके अकाउंट में को 20-30 लाख अकाउंट में हो तो जनाब साहब उसे इटली का वीजा मिलेगा फ्री। पीएचडी की स्टडीज को बड़ी अल्ट्रा मॉडर्न सी, आपको पता है इटली की लैब्स में ये डॉक्टर सलाम वगैरह और ये आइंस्टाइन और बड़े बड़े काम उधर रिसर्च के होते हैं। ठीक है जी। अच्छा जी, क्या सॉरी डॉक्टर सलाम, मैं उसका कह गया गलत, डॉक्टर अब्दुल सलाम इटली की वो लेबॉर्ट्री थी। और ये तो कदीर ने हॉलैंड से कॉपी किया था। डॉक्टर कदीर तो फुस था, बिल्कुल ही कॉपियर। अल्लाह ताला ने उसी तरह फुस सी जिंदगी करके दफना दिया। वो इंतज़ाम हो गया, फर्स्ट क्लास इंतज़ाम हो गया। मैं बहुत खुश हूँ। हफ्ता पहले मुझे सिर्फ इतना कहा, सर इस तरह तो पागलों की तरह कभी मेरे मैसेंजर पे, कभी किधर। मैंने कहा होल्ड ऑन, अल्लाह ने मदद मेरे थ्रू करानी है, करा देगा, करा दी। अल्लाह ताला ने एक ह्यूस्टन से बंदा पागलों की तरह ठुठु कर रहा है और मुझे जी उधर से शिकागो से दौड़ा मटीरियलिज्म इधर। मुझे जी मेरी जो पहली बीवी है उसने हिसार में रख लिया है, वो मेरे ऊपर चढ़ रही है रात को। मैं कहा अच्छा यार इधर आ जाना, मैं उसको गोली मार दूंगा, आ जाओ मेरे पास यार। मैं तो अब उधर ट्रैवल नहीं कर सकता यार, बहुत हो गई, अपनी बजवा के ना मेरी लाल हो चुकी है। तुम लोग आ जाना यार इधर, मैं देख लूंगा, कोई हिसार नहीं है। मेंटल कंस्ट्रक्ट्स हैं ये, मादा प्रस्ती कंडीशनिंग की मेंटल कंस्ट्रक्ट्स हैं। नूर इधर है, नूर इधर है। डॉक्टर सुहेल, अल्लाह ताला इस बंदे को जिंदगी दे। नूर वाला आदमी मेरे साथ जुड़ा है, नूर वाला आदमी। मुझे कल कहता है सर आप हॉलैंड ज़रूर आना गर्मियों में। और मैंने कहा डॉक्टर साहब आपकी जेपटाइज हो जाएगा करियर। उसने जो गालियाँ दी, कहता है माँ की कुछ ISI की, माँ की कुछ मिलिट्री की। डॉक्टर उधर हॉलैंड के प्राइम मिनिस्टर को मिलता है, डॉक्टर हॉलैंड का प्राइम मिनिस्टर डॉक्टर का पेशेंट है, और क्या पूछ रहा। उसने कहा इनकी माँ की कुछ, आओ जब तुम्हारा दिल करता है आओ, हॉलैंड को बेस बनाओ, रिवोल्ट करते हैं। डॉक्टर 100 किताबें मेरी डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है, और जो मेरे करीबी साथी थे जो मुझे रिवोल्ट के लिए कह रहे थे, उन्होंने एक किताब नहीं खरीदी। महमूद शेख, जहरा, एक किताब भी नहीं खरीदी। हाँ यासिर बेटा वो डिस्ट्रीब्यूट कर रहा है लंदन से। लंदन में 2 मस्करे रहते हैं, डॉक्टर नजीब रूमी और एक ख्वाजा शौकत है, मेरे साथ जुड़े। और जब मैं राजा के साथ किधर है बैंक अकाउंट बताए पैसे, मैं कहा नहीं यार कोई पैसे नहीं चाहिए। खैर मैंने ब्लॉक कर दिए। मैंने कहा नो वो सर आप इधर आ जाएं, रूहानियत करते हैं ये वो। मैं कहा आप अमेरिका में रहें। खैर नहीं, मैंने ब्लॉक कर दी। एक दिन फिर 6 महीने बाद ब्लॉक खुला, हल्की सी दोस्ती। नजीब रूमी साहब ने कहा कि जनाब मैं पता नहीं रूमी टोपी से जनाब साहब सारी दुनिया फतह करानी है, मैं साइकोलॉजिस्ट हूँ, मैं ड्रग माफिया। आई स्टार्टेड प्रमोटिंग हिम। हर दफा आपने देखा होगा मेरे ट्विटर पे मेरी रीट्वीट्स होती थी, वो कैरी नहीं करती थी। एक दो बंदों ने कहा सर ये आप क्या प्रमोट कर रहे हैं। मैंने कहा यार वो बंदा इलाज करता है और साइकोलॉजिस्ट है बहुत टॉप क्लास, और रूमी का फलसफा, रूमी की बशारत है, उसको ख्वाब में आते हैं रूमी साहब। ख्वाजा शौकत उसके साथ, उसकी बेटी अस्पताल में है, कोई मेंटल इशू है, बेगम से अलग, अकेले ये दोनों बंदे रहते हैं, अकेले हीथ्रो एयरपोर्ट के पास है। दोनों 2 नंबरी इंतहा के। पैसा $10 इनको कह दो। एक दफा एक बच्चे की शादी थी ड्राइवर की, मैं जो देख रहा था कि बड़े लोग दिल रखने वाले हैं उनको कहूँ, बड़ी मुश्किल से कोई 5,000 रुपया भेजा मर के। ठीक है ना जी। और कौन मुझे 10-10, 20-20 हज़ार, 30-30 हज़ार, वो बेचारे को 1.5 लाख इकट्ठा करके उसकी गरीब की शादी। अल्लाह ताला को जो मन, उसको कहा यार सादा सी शादी करो, दफा करो। एक पैसा 5,000 भेजा। अब किताब का फोन ही बंद कर दिया दोनों ने। वो किताब लंदन पहुंची, ठीक है जी,
آپ میں دل ہی نہیں ہے, آپ میں دل گردہ ہی نہیں ہے. ڈاکٹر نے کہا سہیل نے 100 کتابیں اور لوں گا ڈسٹریبیوٹ. میں نے کہا تھا کاش یہ کوئی امیر آدمی, عارف رہتے ہیں ادھر, وہ بہت اچھا بندہ ہے, اسے انقلاب کا بڑا رہتا ہے, ہی از اے ویری گڈ سول, لاس اینجلس میں رہتے ہیں, امیر ہے, بزنس مین ہے, ریسورسز اتنے نہیں ہیں ڈاکٹر سہیل جیسے. ٹھیک ہے, میں نے کہا کہ مجھے چاہتا ہے کہ ادھر سے میں اس کو ٹرین کروں فار انقلاب. میں کہا نو نو نو, انقلاب آتے ہیں یا یو شوڈ ہیو اے لیڈرشپ کوالٹی اور وزڈم اور انسپائر کرنے کا کرسمیٹک پرسنالٹی, یا ریسورسز ہوں. آپ کے پاس نہ ریسورسز ہیں, آپ نہ وہ فگر ہیں. ریسورسز سے آئی مین ملینز اینڈ ملینز آف ڈالرز جو ڈاکٹر کے پاس ہیں. ٹھیک ہے جی. تو کہتا ہے پھر کیا کریں. میں کہا گائیڈ کرتا رہوں گا. 10 کتابیں منگوائی. میں کہا 100 کتابیں خرید کے فری دو, ادھر لکھ کے دو, دس بک از فار دوز ہو وانٹ ٹو برنگ ریولیوشن ان دیئر لائفس اینڈ فار پاکستان. میں ابھی بھی کہتا ہوں وہ کتاب پڑھی اب لوگوں نے, نہ میں نے امیزون پہ پھینکی, نہ PDF کاپی بنائی, نہ آن لائن. ایک بڑا سا آدمی, اس کی اٹھے سے بیٹھا نہیں جاتا, وہ میرا پبلشر ہے بیچارہ, وہ کوئی ای میلز آتی ہیں, وہ کوئی 10 دن بعد ای میلز کو رسپونڈ کرتا ہے. اچھا آج مجھے ای میل صبح کہ جی وہ انہوں نے عمر خان کا نام دیا. عمر خان اس سے بھی بڑا آدمی, اٹھے سے بیٹھا نہیں جاتا, بیٹھے سے اٹھا نہیں جاتا. وہ کہتا ہے عمر خان کانٹیکٹ نہیں ہو رہا. ٹھیک ہے, ہاں ینگ لڑکا یاسر لنڈن میں ڈسٹریبیوٹر ہے. 3 ڈسٹریبیوٹرز ہیں اس بک کے. ون از بیسڈ ان سیاٹل USA, شکیب بیگ. Another is Umar Khan based in Mississauga, Canada. Third is Yasser Khan, very, very good boy. I love him really. اور یہ محمود شیخ ناروے میں, اس کا دل ہی نہیں ہے, ایک کاپی اس نے نہیں لی. بڑا مجھے دکھ ہوتا ہے ایسے لوگ. کمنگ بیک ٹو پاکستانی پالیٹکس, عمران خان کا میں نے تذکرہ کیا. وقت گزر جاتا ہے. کاکا یہ وقت ہاتھ نہیں آنا. میری ماں کہتی تھی کاکا یہ وقت ہاتھ نہیں آنا. ٹھیک ہے, وہ گزر گیا اس کے وقت. ایکسٹینشن کے وقت اس کی منتیں کی میں نے ہمیشہ. اور اس نے فوج کو, باجوہ کو سر پہ چڑھایا اس نے. اور وہ اس نے کتے کے بچے, رنڈی کے بچے, عمر بندیال نے, وہ چڑھ گئے اوپر حرامزادے ہمارے. اب نہ پاکستان رہے گا نہ فوج رہے گی, بس نام رہے گا اللہ کا, جو حاضر بھی ہے, غائب بھی ہے, ناظر بھی ہے, منظر بھی ہے. میں پھر ریپیٹ کرتا ہوں, نام رہے گا اللہ کا, جو حاضر بھی ہے, غائب بھی ہے, ناظر بھی ہے, منظر بھی ہے. منظر یہ دیکھ لیں, ادھر رب ڈالا ہے. ناظر بھی ہے, منظر بھی ہے, حاضر بھی ہے, غائب بھی ہے, غائب بھی ہے, حاضر بھی ہے. نہ پاکستان رہے گا نہ فوج رہے گا. فل سٹاپ. مایوس نہیں کرنا چاہتا, آپ مر گئے ہیں. not a single Pakistani want to spend a single penny for انقلاب یا میرے جیسے اسپرچول لیڈر رکھتے ہیں. ہاں وہ ایک 3-4 دن پہلے نا ایک ڈاکٹر ہیں, فلسفے کے ڈاکٹر ہیں, پاکستان میں رہتے ہیں. 30 سال سے میرا تعلق ہے. کبھی کبھی بات ہوتی ہے, نہیں ہوتی ہے. وہ رائٹسٹ ہیں, پرو جماعت اسلامی ان کی تھنکنگ رہی ہے, کنزرویٹو ہے, بہت اچھا شخص ہے, ویری آنیسٹ پرسن. آئی کی ناٹ نیم ہم کیونکہ اس کو کل ابھی اٹھا لیں گے, 2 گھنٹے میرے ویلاگ کے بعد اٹھا لیں گے. میری بات ہو رہی تھی ان سے, تو میں نے کہا کہ آپ کیا سوچتے ہیں حالات کے بارے میں. فرمانے لگے نظر صاحب, ایک تو 30 سال سے میں آپ کو جانتا ہوں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی یہ شخص کیا ہے. آج مجھے کنفرم ہوا یہ مجذوب ہے. ٹریمر بھی اسی لیے ہے اس میں, یہ مجذوب ہے. اور میں نے کہا سر جانے دے. کہتا ہے نہیں, آپ کی جو فریکوینسی اس کائنات کے مالک کے ساتھ ہے, وہ فریکوینسی, وہ ایکسیس صرف مجذوب لے سکتا ہے. الحمدللہ آئی ڈونٹ نو مجذوب لے سکتا ہے کون, میں وہ ایکسیس لے رہا ہوں جو کن فیکون والی ایکسیس ہے. میٹیریلزم کو پھینک دیا, ٹھیک ہے, سب کچھ پھینک دیا, اتار دیا کپڑے, ننگا پھر نہیں سکتا, بہن چود اندر دے دیں گے. ٹھیک ہے جی. دوسری بات اس نے کہی کہ نظر صاحب میں ایک اور بات آپ کو بتاؤں,
کہ آپ نے کہا تھا ویلاگ میں کہ یا یہ 25 کروڑ جو ان سے ہیں یہ مر جائیں گے اور فوج جو ہے جیت جائے گی اور کوئی لیڈر شاید انہیں بچا جائے. تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یہ 25 کروڑ جو ہیں یہ نہیں مریں گے. پاکستان رہے گا، فوج مر جائے گی، لیڈر جو لیڈ کرے گا اس کو وہ عمران خان نہیں ہوگا، وہ کوئی آپ جیسا شخص ہوگا. آپ لکھ لیں. This is absolutely true. Imran Khan will not lead Pakistan. I tell you. CIA, ISI, Mossad, MI6, not Imran Khan. Only a person who can bring revolt. Not a person like Fawad Chaudhry, اب ٹو پی like عمران خان. اب یہ ہو گیا وہ ہو گیا. اب ساری باتیں یاد آ رہی ہیں کہ فوج نے یہ کیا. پاکستان بھی میرا، فوج بھی میری، ٹوئی بھی میری. مرواؤ یار. اب اللہ تعالیٰ کے ہاں مکسچر نہیں ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کے ہاں کلین تھنگس ہوتی ہیں. میں نے اپنی اب میرے ویلاگ 20 منٹ کے ہوا کریں گے آپ کی فرمائش پر. میں اپنی چینی پارٹنر سے بات کر رہا تھا. میں نے کہا یار یہ زی کہاں سے آ گیا، یہ تو یار کوئی فرشتہ ہے تم لوگوں کے لیے. کہتے کہ یہ زی جو ہے نا یہ ماؤ کے بعد ہمارا لیڈر ہے. ہم سارے چینی زی کو ماؤ کے بعد چومتے ہیں. فائن. کیوں؟ میں نے کہا کہتی جب ماؤ ہمیں ایک طرف ترقی کی طرف لا رہا تھا تو امریکہ، یورپ سارے اس کو لتوڑ رہے تھے. اس نے کہا تھا ایکسکیوز می دے آر پیپر ٹائگرس. ماؤ کی فیمس سینگ ہے دے آر پیپر ٹائگرس. ٹھیک ہے جی. تو کہتی آج ثابت ہوا. پیپر ٹائگرس کرنسی چھاپتے تھے، پیپر کرنسی چھاپ کے آج $3 ٹریلین کا مقروض ہے یو ایس. آپ بابا نہیں چین کو مار سکتے. خدا کی قسم 2006-07 میں چین میں ہی رہ جاتا کسی چینی سے شادی کر کے اگر ادھر پابندیاں نہ ہوتی اور اگر میں نے اپنے بچوں کو نہ سنبھالنا ہوتا جو پیدا کیے پہلے. سچ اے بیوٹیفل پلیس، سچ اے بیوٹیفل میوزک، سچ اے گڈ فوڈ. جنت ہے. یہ بھی جنت ہے. اس کو صرف ایلیٹ نے اور مادہ پرستوں نے پھوسڑا سا کر دیا. مادہ پرستی مروا گئی ہے. بابا اس سے دور نکلے مادہ پرستی سے. یہ آپ کو مار دی گئی. ہائی کورٹ لڑ رہی ہے، اسلام آباد ہائی کورٹ آئی ایس آئی بڑی سمارٹ ہے، سمارٹ پلیئرز ہیں. مسئلہ کیا ہے کہ لاپتہ افراد کو ڈھونڈنا. دیکھیں انہوں نے کہا جی کہ ٹھیک ہے ہم ایک پاور آف سارے سیکٹر کمانڈرز نے پاور آف ٹارنی کو ایشورنس دے دی ہے آن اتھارٹی بانڈ ٹو اٹارنی جنرل کہ سارے رہا ہوں، ساروں کو ہم ڈھونڈیں. لیکن ان میں حسان نیازی نہیں ہے، وہ لاپتہ نہیں ہے. حسان کو ٹرائی کچھ لاپتہ ہے. احمد فرحات کو شاید چھوڑ دیں. آج کی میری تھم نیل احمد فرحات کی ہے کہ یہ فوج کا ملک ہے. فوج نامہ اس نے لکھا تھا. مجھے دکھ ہوتا ہے کہ احمد فرحات کا وہ ویلاگ صرف 65,000 ویوز لے سکا اور حرام زادے کنجر ٹوڈی میدی گلے کے بچے کا ویلاگ 100,000 ویوز لیتا ہے. کل کسی نے کہا نظر صاحب ان کے ملینز آف ویوز سبسکرائبرز ہیں. میں نے کہا جی ہوں. اور کہتا ہے یار تلت شلت یہ کر کچھ نہیں سکتے. کہتا ہے میں کہا بالکل کچھ نہیں کر سکتے. نظر چوہان کے پاس اگر 100,000 سبسکرائبرز آ جائیں جو ڈاکٹر سہیل کی طرح کے ہوں، آئی ریپیٹ ڈاکٹر سہیل فرام ہالینڈ کی طرح کے ہوں، ہم پاکستان میں انقلاب لے آئیں گے. پاکستان کو جنت کا گہوارہ بنا دیں گے. ٹرسٹ عمران خان. لیکن اس کا فیوچر مجھے نظر نہیں ہے. تو بہت خیال رکھیں. کل تک کے لیے اجازت. بہت خوبصورت موسم ہے آج. سارا دن 5 میل واک کرتا ہوں، آج 10 میل انشاءاللہ کروں گا. ٹیک کیئر. اللہ نگہبان.